सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम। बड़ा मज़ेदार प्रोग्राम है आज का, और ये मौलाना साहब की तस्वीर आपको दिखा दी है। और ये काम है मौलाना साहब ने भी इंग्लैंड में डाला है, और मैं भी इंग्लैंड में हूँ। और आज इंग्लैंड में बहुत गर्मी है। मैं यहाँ पे एक जगह पे थोड़ा सा ये था कि छाँव थी, वहाँ पे गाड़ी पार्क की। मैंने कहा चलो यहाँ पे मैं रुक के एक प्रोग्राम करता हूँ, क्योंकि थोड़ा सा आपके लिए भी मौसम भी तब्दील हो जाता है, माहौल भी तब्दील हो जाता है। खैर, मौलाना साहब, आपको याद होगा कि जो लोग पाकिस्तान में रहते हैं वो वहाँ तो जहालत में मुलव्वस थे ही, मगर उन पर जनाब यहाँ आके भी जो जहालत का भूत है वो उतरा नहीं है। और हमारे लोग जो हैं बड़े खुश रहते हैं, किस्मतें बदलती हैं। कोई दम दरूद करता है, कोई आपके नसीब तब्दील करता है, कोई महबूब कदमों में लाके फेंक देता है, कोई कुछ करता है, कोई कुछ करता है। ज़बानी कलामी, खाली पुलाव और पैसे बटोरते। हमारे जो लोग यहाँ पे यूरोप में आए हुए हैं, ख़ासकर इंग्लैंड, यहाँ भी एक से एक बड़ा जाहल है। आपको पढ़े लिखे भी जाहल मिलेंगे, इनको इतनी तमीज़ तहजीब नहीं, इतनी अक्ल मौत नहीं आई कि ये अंग्रेज़ों की किस्मत किसने बदली। इन पीरों ने बदली, इन मौलवियों ने बदली। ये मैं यूरोप में घूमता रहता हूँ, मैंने कहीं पे कोई मंदिर नहीं देखा, झंडे लगे हुए दमादम चल रहा है, कुछ भी नहीं। कहाँ भी मस्त नहीं होते लोग। और ये हमारे लोग क्योंकि बेवकूफ़ हैं, यहाँ आके इनको पौंड मिल जाते हैं, फिर पौंडों के ज़रिए ये किस्मत बदलते हैं। बजाय इसके कि अल्लाह ताला के हुज़ूर 5 दफ़ा नमाज पढ़ें, दुआ करें, और फिर आपकी किस्मत ही बदल जाएगी। और ये भी मैं बता दूँ कि ये मौलवी लोगों की किस्मत नहीं बदल रहा था, ये अपनी किस्मत बदल रहा था। मगर बदकिस्मती ये है कि अपनी भी नहीं बदल सका, क्योंकि गलत पैसे थे, गलत तरीके से पैसे जो आते हैं उनसे कहाँ किस्मतें बदलती हैं। लो जी, इसकी कार्रवाई सुने आप। क्या इंग्लिश चैनल भी खबरें दे रहे हैं इसके मतलब। कार्रवाई ये डाली इसने, कोई 55 के करीब इसके पास यहाँ पे मकान है इंग्लैंड में। लोगों के पास एक भी नहीं, कईयों के पास, इसके पास 55 है। और जिनके पास एक भी नहीं है ना, उनके पैसों से इसने मकान बनाए। ये ज़रा पॉइंट नोट करें कि वो जो लोग किराए पे रहते हैं, जो बेनिफिट पे रहते हैं, उनसे पैसे इसलिए खींचता रहा कि उनकी किस्मत बदल रहा था। वो जाहल, उन्होंने कौन सा कमाने थे, बेनिफिट लगे हुए हैं, जाके मौलवी को दे दें, किसी को भी दे दें, क्या फ़र्क पड़ता है। इसीलिए कहते हैं ना कि पर इसमें ये भी है, बड़े बड़े ऐसे भी जो बड़ी मेहनत से कमा के भी इनको दे देते हैं पैसे। खैर, हुआ ये कि ये जाली पेपर तैयार करता था पाकिस्तान से, क्योंकि हमारा वतन शाद बाग, ज़मीन शाद बाग, वहाँ पे तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं जाली पेपर तैयार करनी। और जाली पेपर तैयार करके फिर यहाँ पे जनाब पीरी फ़कीरी शुरू की हुई थी, मनी लॉन्ड्रिंग, इधर के पैसे उधर, उधर के इधर। 40 लाख के करीब पौंड बताए जा रहे, जिनका कोई हिसाब ही नहीं, कोई टैक्स नहीं, कहाँ से आए, कहाँ गए, कौन था, क्या हुआ, किसी को कोई पता नहीं। लोगों से पैसे लेता रहा, और लोगों की किस्मत के जो फैसले ये कर रहा था वो तो जनाब नहीं हुए, मगर अपने इसके हालात ठीक हो गए। अब इसको हुई, अब मेरा 14 साल जेल हुई, कोई बीवी को भी कोई 4 साल हुई है, इसके साथ कोई एक और औरत थी, उसको कोई 11 साल हुई है, और भी पता नहीं जितने भी लोग थे, लोगों की किस्मत बदल रहे थे इसके साथ। क्योंकि ये गैंग होता है, बहुत बड़ा गैंग होता है, बड़ा ख़तरनाक होता है। ये औरतों के साथ ऐसे ऐसे काम भी करते हैं कि आप, मैं यहाँ प्रोग्राम में आपको नहीं बताऊँगा, और आपकी जहालत से ये फ़ायदा उठाते हैं, क्योंकि उनको पता है इनकी औरतें भी जाहल हैं, ये जो हम कहते हैं मान लेते हैं। तो जनाब अब इसको जेल में बंद कर दिया गया, इसकी किस्मत अब जेल में जो है वो ठीक होगी। ये मैं आपको बता देता हूँ, इससे पहले मीडिया पे इस तरह की बातें आपको मिली होंगी कि बहुत से मौलवी यहाँ पे बहुत अमीर है, और उनका तरीका वारदात यही है कि पैसे इकट्ठे करो और लोगों को नजराना दे गया, कोई दुआ के लिए कह गया, कोई कुछ कह गया। मैं थोड़ा सा आपको इसलिए हर चीज़ तफसील से बताता हूँ कि देखिए, दुआ आपने करनी है अपने लिए,
اگر آپ مشکل میں ہیں تو آپ نے دعا کرنی. اگر آپ کی فرض کرے وفات ہوگی تو وہ آپ کا بندہ تھا, آپ کی عورت تھی, آپ کی ماں تھی یا بہن تھی, جو بھی تھی, اس کا درد آپ کو ہے, اس مولوی کو نہیں درد. مولوی کو تو کھابے شابے سے یا پیسے سے آئیں گے اور کوئی حالات ٹھیک ہوں گے اس کے, اور وہ آپ جیسے لوگ یہاں کے یورپ میں موجود ہیں. میں نام نہیں لینا چاہتا کیونکہ احتیاط کرنی پڑتی کہ یہاں پہ ہر جگہ پہ جہالت ایسی ہی ہے کہ مجھے پتہ چلا کہ کئی بڑے بڑے پیر جو ہیں, میرا خیال ہے کہ ان کو VIP سروس دی جاتی ہے, ان کے لیے اسپیشل ٹکٹیں بک ہوتی ہیں, اسپیشل ان کے پروگرام ہوتے ہیں, اور جو لوگ کرواتے ہیں وہ بڑے امیر ہیں اور غریب بھی ہیں, سب ملے ہوئے ہیں. تو جناب یہ جہالت جو ہے پاکستان سے نکلی اور اب پوری دنیا میں پھیل گئی ہے. لیکن سوال یہاں پہ یہ ہے کہ یہ لوگ اپنے ملک میں بیٹھ کے کیوں نہیں قسمت بدلے کہ اپنے ملک کی قسمت بدل جاتی ہے. اپنے ملک میں تو آج بھی وہی ذلت اور رسوائی, غربت, افلاس ہے, اور یہ غریب لوگوں کے پیسے کے ساتھ اپنی قسمت بدلتی ہیں. یہ حالت ہو چکی ہماری, کوئی خدا کا خوف کرے یا شرک میں مبتلا قوم ہو چکی ہے, بیڑا گرک ہو چکا ہے. اگر یورپ میں آ کے بھی آپ کو عقل نہیں آئی نا تو پھر میں کیا آپ کے لیے کہہ سکتا ہوں. اور خدا کے بندو, یہ انگریزوں کو دیکھو, یہ جرمنوں کو دیکھو, یہ ہالینڈ کے لوگوں کو دیکھو, شوائس کے سوئٹزرلینڈ کے لوگوں کو دیکھو, اور ان کی قسمتیں مولویوں نے بدلی ہوئی ہیں. یہ جاپانیوں کی قسمت مولویوں نے بدلی ہوئی ہے. یہ جتنے بھی ترقی یافتہ ممالک ہے, آسٹریلیا ہے, کینیڈا ہے, امریکہ ہے, ان کی قسمتیں کوئی مولویوں نے بدلی ہوئی ہے. جناب یہ سب کچھ جو ہے یہ چور بازاری ہے, فراڈ ہے, اور یہ مولوی عورتوں کے ساتھ بھی غلط کام کرتے ہیں. اتنے کیس ہیں میرے پاس کہ میں ابھی یہ پروگرام کرنے لگا تھا, کئی چیزیں تھیں میرے سامنے, میں سوچ رہا تھا کس پہ میں پروگرام کروں, کیا میں بات کروں یار. ایک سے ایک بڑھ کر پروگرام اس وقت ہے, اور مقصد یہ ہوتا کہ آپ لوگوں کو بتاتے رہیں کہ جناب ہمیں بھی 40 سال یہاں پہ ہو گئے, اور یہاں پہ نہ میں کبھی کسی پیر کے پاس گیا, نہ فقیر کے پاس گیا, نہ میں کوئی, میرا خیال ہے کہ اس طرف ٹائم ہی اپنا ضائع کیا. نماز پڑھو بندے خدا کے, دعا کرو, غلط کام چھوڑو, آپ کی قسمت خود بخود بدل جائے گی. کیوں ان چکروں میں پڑے ہوئے جو یورپ میں آئے ہوئے, یہاں آ کے بھی اگر آپ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں, پھر جا کے وہاں پہ بھی وہی حالات ہوتے ہیں. وہ پاکستان والے دیکھتے ہیں کہ یار یہ تو وہاں جا کے بھی جاہل کا جاہل رہا, اس کی جہالت میں کمی نہیں آئی. تو یہ مولوی صاحب والا جیل میں چلے گئے ہیں, گینگ تھا پورا گروپ, اور جعلی پیپر اب جن سے بنواتے تھے پاکستان میں کسی کو سزا نہیں ہوتی, کیونکہ وہ تو سارا ہی سسٹم ہی جعلی, ہر چیز جعلی چل رہی ہے. تو جناب یہ پروگرام آپ کو میں نے اس لیے بتایا کہ کوئی کسی کی قسمت نہیں بدل سکتا, آپ بدل سکتے ہیں اپنی قسمت, اور وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک اچھا تعلق پیدا کر کے اور اس سے مدد مانگ کر. ان مولویوں کے, ان پیروں فقیروں کے چکروں میں نہ پڑے. یہ خواتین بھی, میں ان سے بھی کہوں گا, مجھے اطلاع ملی ہے کہ ایسے لوگ بھی, ایسی خواتین بھی ہیں بڑی مذہبی ہیں, اور وہ بھی ان چیزوں کے چکر میں پڑ جاتی ہے جب گھر میں کوئی جھٹکا لگتا ہے. اور جب جھٹکا لگتا ہے پھر بھی اللہ کے حضور جو ہے وہ حاضر ہو کر توبہ کرے, گناہوں سے معافی مانگے, اپنی بہتری کے لیے دعا کرے. کس چکر میں پڑے ہوئے ہیں یار آپ لوگ, کس جہالت میں پڑے ہوئے ہیں آپ. تو جناب یہ پروگرام آگے بھی بھیجا کریں. ہماری تو کوشش ہوتی تھی کہ قطرہ قطرہ کر کے ہم تو کوشش کر رہے ہیں کہ آپ کو کوئی نہ کوئی سمجھ آ جائے, کوئی عقل موت آ جائے. لیکن اگر آپ نے نہیں سیکھنا تو میں تو نہیں کچھ کر سکتا. اب مولوی کو پوچھو جا کے کہ یار تو دوسروں کی قسمت بدلتا تھا, تب تو جیل میں چلا گیا, آنا باہر ذرا پتہ چلے یہ انگلینڈ ہے, یہ تمہارے باپ کا وہ شاد باغ پاکستان نہیں ہے کہ جب مرضی باہر آ جائے, جب مرضی چلے جائے. جڑے رہیں ہمارے ساتھ, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں.